आज का हमारा मौजू है शाहरुत तकवा यानी तकवा का महीना। असल में अगर हम इस बात को समझ लें कि रमज़ान, कुरान करीम के नुज़ूल और तकवा इन सब का आपस में कितना गहरा ताल्लुक है। अगर हम इस बात को समझ लें कि तकवा का हुसूल रमज़ान में कैसे हो सकता है। असल में ये एक अगर हम त्रिकोण बनाएं या एक ट्रायड बनाएं और देखें, रमज़ान के अंदर रोज़े फ़र्ज़ किए गए और ये कहा गया, ये आयत हमने मुतअद्दिद बार दोहराई कि रोज़े जब तुम रखोगे तो ये कि तुम तकवा का हुसूल इसी महीने में रमज़ान में जो है वो कुरान करीम का नुज़ूल हुआ, जिसके अंदर जो हमारी गाइडलाइन है, जिसमें सारे जो है हमें हिदायत दी गई। तो इन तीनों चीज़ों का एक आपस में एक गहरा ताल्लुक है। और इसी तरह जब हम कुरान से जो है वो जुड़ेंगे और रोज़ा रखेंगे और उन सारी हिदायत पर अमल भी करेंगे, तो फिर ये कि हम मुत्तकी बन जाएंगे। ये असल में ट्रू रेसिपी है तकवा बनने की। और ये ज़ाहिर है कि कोई मैथमेटिकल फार्मूला भी नहीं है। तकवा का हुसूल जो है वो मुसलसल कोशिश और जिद्दोजहद के साथ हासिल हो सकता है। तकवा का जो है हम पहले भी इस बात को काफ़ी देख चुके हैं कि ये सिर्फ जो है वो खाने पीने का जो है ये उससे परहेज़ काफ़ी नहीं है, बल्कि ये कि हम कैसे हासिल करें कि हम गुनाहों से भी बचे हैं। और ये कि इसके अंदर सोचने की बात ये है कि जो हलाल खाने जो हम सारा साल खाते हैं, उससे भी जो है उस टाइम पीरियड में जो अल्लाह ताला ने जो सेट कर दिया है, उससे परहेज़ करना है। तो फिर ये कि जब हम इस पूरे जो महीने में जो कि एक ट्रेनिंग सेशन है और जिससे हमें गुज़रना है, अपने आप को रिफ़्रेश करना है, रीस्टार्ट करना है। तो जब हम इस पूरे महीने में ये एक्सरसाइज करेंगे, जस्ट लाइक के जो है फोर्सेस के लोग हैं, आर्मी के हैं या एयरफोर्स के जो लोग हैं ये करते हैं और वो इतनी सख्त उनकी ट्रेनिंग्स होती हैं, वो उससे गुज़रते हैं। तो फिर वो एक ख़ास जो है वो टारगेट अचीव कर लेते हैं और फिर वो पास कर सकते हैं। जब हम हलाल चीज़ों से भी रुकते हैं तो हमें एक अल्लाह ताला एक हमें ट्रेनिंग प्रोग्राम से निकाल देते हैं। तो फिर हमको प्रैक्टिस इस बात की होनी चाहिए, एक हद तक कुछ तो बेहतरी हमारे अंदर आनी चाहिए। अल्लाह करे कि इंशाल्लाह ऐसे ही हो कि हम बाकी 11 मंथ्स भी ये चीज़ कर सकें। अगर कोई बैड थॉट्स हैं, बुरे ख़्यालात हैं या कोई नेगेटिव थॉट्स हैं, ओवर थिंकिंग है, बदगुमानी है, झूठ, झगड़ा वगैरह, इस सब से भी जो है ना वो परहेज़ करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि हमको इस पे सोचने की ज़रूरत है और सेल्फ एनालिसिस करने की ज़रूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन इब्न माजा 1690 नंबर हदीस है, जिसका तर्जुमा ये है कि बाज़ रोज़ेदारों को रोज़े से भूख के सिवा कुछ हासिल नहीं होता और बाज़ क़याम करने वालों को क़याम से बेदारी के सिवा कुछ नहीं मिलता। तो काश के हमारा नाम ऐसे लोगों में शामिल ना हो। एक और हदीस है जो कि सही बुखारी 6057 नंबर हदीस है, जिसका तर्जुमा, जिसने झूठ, बेहुदा माल और बेहुदा बातों को ना छोड़ा तो अल्लाह ताला को कोई ज़रूरत नहीं कि वो शख्स खाना पीना छोड़ दे। अल्लाह करे कि हम ऐसा रोज़े रखने वालों में से ना हो। तो लिहाजा क्या पता चला कि इबादात में सिर्फ जैसे कि पहले भी मैंने बात की थी कि ज़ाहिरी अरकान की जैसे पाबंदी लाजमी होती है, लेकिन बातनी जो कैफियत होती है, मसलन इखलास नियत, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह का खौफ और फिर अल्लाह से उम्मीद, मायूसी ना हो, मायूसी में या डिप्रेशन में चले जाए ना, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वो इस तरह से वो ये शैतान का एक ख़ास जो है ना वो हथियार होता है, उसका टूल होता है। वो एक किसी भी मुसलमान को वो जो है वो मायूस कर दे। जो हमारी जिन चीज़ों को हमें अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करना चाहिए, वो देख लेते हैं कि क्या है। एक तो ये कि होना ये चाहिए कि हम तक़वा, तवाज़ु और सब्र, ये जो क्वालिटीज़ हैं ये अपनाएं।
پھر یہ کہ خاص روزہ جو ہم نے بات کی تھی، 3 طرح کے روزوں کی بات کی تھی، اس طرح ہم یہ کہ آنکھ، کان، دل، زبان اور ہاتھ سبھی کا روزہ رکھیں، اور یہ کہ فضول کاموں سے پرہیز، پھر یہ کہ ہر دن دیکھتے رہیں کہ میرا پچھلا دن کیسا گزرا، کہاں پہ میں نے غلطی کی، کہاں پہ میرا ذرا ٹائم میں نے ویسٹ کر لیا کہ میں اس طرح سے حاصل نہیں کر سکی اپنا ٹارگیٹ جو بھی میں نے بنایا ہوا ہے۔ یہ اگر آپ رمضان کی پلاننگ پری پلاننگ ہو نا رمضان کے آنے سے پہلے کہ مجھے یہ چیزیں کرنی ہیں، مجھے قرآن کی اتنا حصہ سمجھنا ہے، مجھے ٹرانسلیشن پڑھنا ہے، مجھے اس طرح سے اس کو کسی کو گھر میں سمجھانا ہے یا بتانا ہے، تو پھر یہ کہ ہم اس کو انشاءاللہ کسی حد تک اچیو کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری اپنی فوکس پر ہے، لوگوں کے ساتھ بھی معاملات میں اللہ کی محبت اور اللہ کے خوف کے تحت کریں۔ ہم کو یہ معلوم ہے کہ قرآن میں بارہا جو ہے یا ایھا الذین آمنو جب کہا گیا تو بے شمار دفعہ جو ہے وہ انسانوں کو بھی مخاطب کیا گیا، تو یہ کہ تمام انسانیت کے ساتھ ہمارا اچھا سلوک ہو، یہ نہیں کہ اگر کوئی اور ریلیجن ہے کسی کا ہم سوچیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہم سے کمتر ہے یا یہ کہ ہم اس کے ساتھ فرق کریں۔ مجھے یہ اچھا لگتا ہے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی اور ریلیجن کے بھی لوگ کام کر رہے ہیں یا ہمارے لیے کام کر رہے ہیں، ہم اپنے ایونٹس پہ بھی، جیسے ہماری عید آئے گی یا جو ان کی عید اور ان کے جو تہوار ہوتے ہیں اس پہ ان کو دونوں اس پہ جو ہے وہ گفٹس دیں۔ جو قرآن میں سورہ توبہ کا ایک ٹرم اللہ تعالیٰ نے یوز کیا، مؤلفۃ القلوب، خیر وہ تو ایک 8 لوگوں کی لسٹ ہے جو زکوٰۃ کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے کہ یہ زکوٰۃ کے حقدار ہیں، تو اس سے نا دلوں میں نرمی اور پیار محبت پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ ہے کہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے نا وہ فرق نہ کریں، اور یہ نہیں اپنے آپ کو سپیریئر کسی کے سامنے بھی نہ سمجھیں، چاہے وہ کوئی بھی ریلیجن ہے، چاہے وہ مسلمان ہے یا نہیں مسلمان ہے، اپنے دل میں بھی نہ سمجھیں۔ اگر دل میں نہیں سمجھیں گے تو خود بخود جو ہے وہ ہماری باڈی لینگویج میں وہ چیز ہوگی کہ ہم جو ہے اپنے آپ کو کم سمجھ رہے ہوں گے۔ سب سے زیادہ سوچنے کی بات ہے وہ یہ اور ہم کم ہی سوچتے ہیں اس بات کو۔ ہم یہ سوچیں کہ کیا خدا نخواستہ ہی میری زندگی کا آخری دن نہ ہو کہ ہم بہتر طریقے سے جو ہے وہ کام کر سکیں، اپنے آپ کو یاد دہانی کروائیں۔ نماز کے لیے بھی حدیث پہ کہا گیا نا کہ ایسی نماز پڑھو کہ کاش تمہاری آخری نماز ہو، تو ہمیں کم ہی یاد رہتی ہیں یہ باتیں، لیکن انشاءاللہ جب ہم ان چیزوں کو پڑھتے رہتے ہیں اور اس پہ غور کرتے ہیں تو پھر جو ہے ہم اور بار بار جڑے رہیں گے، ریفریش کرتے رہیں گے، تو انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ اب اس کے لیے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحیح مسلم کی 6906 نمبر حدیث، اس میں یہ دعا ہمیں سکھائی گئی ہے کہ تقویٰ جو ہے کیسے حاصل ہو۔ بہت پیاری، بہت آسان یہ دعا ہے۔ اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا و مولاہا۔ اے اللہ میرے نفس کو اس کا تقویٰ عطا کر اور اس کو پاک رکھ، تو ہی اس کو بہترین پاک کرنے والا ہے اور تو ہی اس کا ولی اور مولا ہے۔ اور ایک اور دعا ہے جو میری بڑی فیوریٹ رہی ہے ہمیشہ سے، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ اے اللہ بے شک میں تجھ سے ہدایت، تقوی، پاک دامنی اور بے نیازی کا سوال کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ تو انہی دعاؤں کے ساتھ اور تقویٰ کے حصول کی ظاہر دعا کے ساتھ آج کی اس گفتگو کا اختتام کرتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم متقیوں میں اللہ تعالیٰ ہمارا نام لکھ لے۔ وما علینا الا البلاغ۔